तू अपनी खूबियाँ ढूंढ, खामियाँ निकालने के लिए लोग हैं ना। अगर रखना ही है कदम आगे रख, पीछे खींचने के लिए लोग हैं ना। सपने देखने हैं तो ऊंचे देख, नीचा दिखाने के लिए लोग हैं ना। अपने अंदर जुनून की चिंगारी भड़का, जलने के लिए लोग हैं ना। प्यार करना ही है तो खुद से कर, नफ़रत करने के लिए लोग हैं ना। तू अपनी अलग पहचान बना, भीड़ में चलने के लिए लोग हैं ना। कुछ करके दिखा दुनिया को, तालियां बजाने के लिए लोग हैं ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, पंजाब मॉम्स रूटीन में आपको खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज के व्लॉग में आपको बहुत अच्छी अच्छी ज़िंदगी को आसान बनाने की टिप्स भी दूंगी, बहुत अच्छी अच्छी बातें भी आपके साथ शेयर करूंगी अपनी बहनों के साथ। अच्छा, आज मेरे गले में थोड़ी सी आजमाइश है, मुझे बुखार है, तो मेरे लिए दुआ कीजिएगा। फिर भी मैंने कहा नहीं, मैं अपने व्लॉग नहीं छोड़ूंगी, मैंने अपनी मेहनत जारी रखनी है, क्योंकि मुसलसल मेहनत करने से ही कामयाबी मिलती है। तो आप इग्नोर कीजिएगा, मेरी आवाज़ को थोड़ा मसला है आज। तो ये सुबह सुबह मैंने बच्चों को नाश्ता करवाया, ब्रेड आमलेट बनाई, सादा सा ये मैंने सैंडविच बना के दिया, बच्चों को यही पसंद है। केचप वगैरह मैंने नहीं लगाई, ना मेरे पास मौजूद थी। तो तीनों बच्चों को दे के मैंने स्कूल भेजना है। तो साथ साथ आपके साथ बातें कुछ शेयर करती हूँ कि जो बहनें बहुत ही परेशान रहती हैं, छोटी छोटी बातें दिल पे ले लेती हैं, क्योंकि वो दिल की बहुत साफ़ होती हैं। तो जिनके दिल साफ़ होते हैं वो मुसलसल परेशानी में ही रहते हैं, छोटी छोटी बातें वो दिल पे ले जाते हैं, उनसे बर्दाश्त नहीं होती। वो दूसरों के लिए बुरा नहीं सोचते, जब उनके लिए कोई बुरा सोचता है तो उनका दिल बहुत परेशान होता है। आज मैंने बाज़ार भी जाना था, कुछ लेसें एप्लिक करवानी थी सिस्टर की, वो कपड़े सिलाई कर रही अपने भी और हमारे भी। और चिकन का कपड़ा भी लेना था और उसको डाई भी करवाना है, मैं आपको दिखाऊंगी लास्ट में। पहले घर के काम मुकम्मल करूंगी, बाद में मैं बाज़ार जाऊंगी। हर बात को दिल पर लगाना छोड़ दें, सुकून खुद ब खुद मिल जाएगा। जहाँ खामोशी बेहतर हो वहाँ बहस करना छोड़ दें। अपनी रफ्तार से चलें, दूसरों से मुवाजना सुकून छीन लेता है। हर मुश्किल वक्त को आर्जी समझें, हालात हमेशा एक जैसे नहीं रहते। कम तवक्कुआत और ज़्यादा शुक्रगुजारी दिल को हल्का रखती है। मसला यहीं पे होता है, जब हम किसी से बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा उम्मीदें लगा लेते हैं तो फिर ऐसे ही होता है, हमारा दिल टूट जाता है। तो यहाँ पे मैंने अपनी बेटी के बाल बनाए और बाद में मैंने कहा कि घर के काम समेट लूँ, तो बाज़ार भी जाना है, क्योंकि ईद में थोड़े ही दिन रह गए हैं। तो सिस्टर की तबीयत भी ठीक नहीं रहती, तो उसके काम मैंने ही करने होते हैं। छोटी है मुझसे वो, उसके भी छोटे छोटे बच्चे हैं, छोटा बेटा है, वो नहीं जा सकती बाज़ार, और उसके शौहर भी घर में नहीं है, वो किसी काम से गए हुए हैं। तो मैंने ही जाना था, लेसें एप्लिक करवानी है उसकी। और उसने कहा मेरी बेटी के लिए चिकन का कपड़ा लेकर आएँ। तो बाद में उसको डाई करवाने भी दोबारा जाना है, पहले वो कटिंग करेगी उसकी। तो मैंने कहा काम निपटा लूँ, अभी ठंडा है दिन, हवा भी चल रही है, मौसम अच्छा है। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और रोज़ाना के रोज़ाना आप व्लॉग देखा करें, बहुत ही प्यारे और मोटिवेशनल व्लॉग होंगे, बोरिंग बिल्कुल नहीं होंगे। और अच्छा सा कमेंट भी कर दिया करें अगर आपको व्लॉग पसंद आए। और जो गलतियां व्लॉग में होती हैं उनको इग्नोर कर दिया करें, क्योंकि बच्चों के साथ एडिटिंग करनी होती है। मैंने कोशिश तो यही करती हूँ कि बहुत अच्छे से बना के बहनों के पास भेजूँ अपनी वीडियो। पता नहीं कहाँ कहाँ मेरी बहनें बैठ के मुझे देख रही होंगी। तो प्लीज़ अच्छा सा कमेंट कीजिएगा और दूसरी बातों को इग्नोर कीजिएगा। ईद सर पे है और मुझे और मेरे छोटे बेटे को बुखार हो गया है। एक दो छुट्टी करवाई उसको, आज वो स्कूल तीनों माशाल्लाह गए हुए हैं। वो मेरे ख्याल से ना अपने पापा से उदास हो गया है, वो बहुत टेंशन लेता है। कहते हैं अपने पापा से ही बोलते हैं, अब हमने रेंट पे और घर लिया है ना, तो अपने पापा से बोलते हैं पापा ईद पे आप हमारे घर आओगे ना। तो उसके पापा भी परेशान हो गए और वो भी परेशान हो गए। तो जितने परदेसी भाई हैं, अल्लाह पाक सबको तंदुरुस्ती दे और अपने बच्चों में ईद करने की तौफीक दे। इंशाल्लाह इस साल नहीं तो अगले साल ईद इकट्ठे करेंगे बच्चे अपने पापा के साथ। अल्लाह पाक उनको तंदुरुस्ती दे और खैरियो आफत से घर पहुंचाए, आमीन। तो धूप हो गई थी थोड़ी थोड़ी, मगर ठंडी ठंडी धूप थी, तो मैंने जल्दी जल्दी बिस्तरे जोड़ लिए, क्योंकि बच्चे फिर भी सुबह सुबह के टाइम ना ऊपर ले लेते हैं,
حالانکہ ایئر کولر تو نہیں ہے، پھر بھی نا اللہ کی طرف سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلنے لگ جاتی ہے 3 بجے۔ تو جلدی جلدی میں نے کہا کام نپٹا لوں، بازار بھی جانا ہے، پھر دھوپ ہو جاتی ہے نا تو پھر گرمی میں بی پی لو ہو جاتا ہے میرا۔ میں نے جب ولاگنگ سٹارٹ کرنے کا ارادہ کیا، اپنے ہسبینڈ سے پوچھا کہ میں یہ کام کر سکتی ہوں، تو پہلے تو میں نے اللہ تعالیٰ سے باتیں کی اور بہت سوچا میں نے کہ کر لوں یا نہ کروں۔ میں نے سوچا کہ اسی پردے میں باہر جاتی ہوں، سارے کام کرتی ہوں، تو اسی میں میں ولاگ بناؤں گی، تو اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو لوگوں کا کیا کہنا، وہ تو پردے میں بھی باتیں کریں گے، نہ پردہ کرو تب بھی باتیں کریں گے۔ یہ اتنی گھٹیا سوچ ہے نا کہ لوگ کیا کہیں گے۔ یہ ایک ایسی گھٹیا سوچ ہے کہ جو اللہ کا ڈر نکال کر لوگوں کا خوف ذہن پر غالب کر دیتی ہے۔ تو لوگوں کا خوف تو ذہن پہ رکھنا نہیں چاہیے، اگر سوچنا ہی ہے تو اپنے رب کریم کے بارے میں سوچیں کہ وہ ہمارے لیے کیا بہتر سمجھتے ہیں۔ اگر آپ کی نیت صاف ہے نا تو آپ کو کسی کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ صرف جو اللہ پاک نے ہمارے لیے حدیں بنائی ہیں ہمیں ان میں ہی رہنا چاہیے، اور جو کام ہم کر سکتے ہیں ہم وہ کریں۔ اللہ پاک کو ناراض کر کے جو کام کریں گے، دنیاوی کامیابی تو اس میں ہمیں مل جاتی ہے مگر آخرت میں کامیابی نہیں ملتی ہمیں۔ اللہ پاک بہتر دلوں کے راز جانتا ہے، جو دکھاوا ہوتا ہے وہ بھی جانتا ہے، جو نیت اللہ پاک نیت زیادہ دیکھتا ہے۔ اگر آپ اچھا کام کرنے کی نیت بھی کریں گے نا تو وہ ثواب میں آپ کی لکھنی شروع ہو جائے گی۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ یہ بات نہ سوچیں کہ لوگ کیا کہیں گے، آپ سوچیں کہ اللہ پاک کہ ہاں یہ میں جو عمل کر رہی ہوں وہ اچھا ہے یا نہیں۔ پہلے اللہ تعالیٰ کی حدیں دیکھیں جو ہمارے لیے مقرر کی ہیں، اس کے بعد اگر آپ کنواری ہیں تو اپنے بھائی سے، اپنے باپ سے مشورہ کریں، لوگوں کو چھوڑ دیں۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنے شوہر سے مشورہ کریں اور ان سے پوچھ کے کریں، جو کام کریں ان کو پتہ ہونا چاہیے آپ کہاں گئی ہیں، آپ کیا کرتی ہیں۔ جیسے میرے ہسبینڈ گھر پہ نہیں ہیں، پردیس میں ہیں، دوسرا سال ان کو جا رہا ہے، تو میں ان کو ہی صرف بتاتی ہوں کیونکہ میرے ساس سسر بھی نہیں ہیں، تو ان کو پتہ ہونا چاہیے میں کہاں گئی ہوں۔ کوئی مسئلہ میرے ساتھ بنتا ہے تو ان کو تو پتہ ہو نا میں کہاں گئی ہوں، مجھے دوسروں کو بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ان کی مشورے صلاح کے ساتھ ہی میں سب کام کرتی ہوں، اور یہ کام بھی الحمدللہ میں ان کے مشورے سے ہی کر رہی ہوں۔ الحمدللہ دوسرا سال جا رہا ہے، چھوٹی سے لے کے بڑی چیز جو گھر کی لینی ہے نا میں خود لیتی ہوں پردہ کر کے۔ جب بیبیوں نے سارے کام کیے ہوئے ہیں صحابہ کرام کے دور میں، تو ہم کیا چیزیں، ہم تو ان کے پاؤں کے پیر کے خاک کے جیسی بھی نہیں ہیں، تو ہم کیوں نہیں کر سکتے۔ دین کو ہم نے خود مشکل بنایا ہوا ہے، ہمارا پیارا اسلام کوئی مشکل نہیں ہے، اس میں عورت کو ہر قسم کی آزادی ہے، وہ نیک کام کر سکتی ہیں، بس برے کاموں سے اس کو روکا گیا ہے کیونکہ وہ اس کی ذات کے لیے صحیح نہیں ہے، وہ عورت کے لیے ٹھیک نہیں ہے، اس لیے ہمیں ان کاموں سے روکا گیا ہے۔ تو اسلام کی حدوں میں رہ کے ہم سب کام کر سکتی ہیں، ہم تجارت کر سکتی ہیں، سب کچھ کر سکتی ہیں۔ تو کچھ لوگوں نے پردہ تو کروایا ہوا ہے عورتوں کو مگر ڈر بٹھایا ہوا کہ آپ نے کچھ بھی نہیں کر سکتی آپ، تو اسلام اتنا مشکل نہیں ہے جتنا ہم لوگوں نے بنایا ہوا ہے۔ تو الحمدللہ میں سارے کام خود کرتی ہوں، الیکٹرانک جو بھی کچھ چیز لینی ہو ہر قسم کی چیز میں خود ہی لیتی ہوں۔ تو یہی بات میں ہر ولاگ میں پروموٹ کرتی ہوں کہ خود تو بھائی لوگ باہر چلے جاتے ہیں مگر اپنے بچوں کو نہ دوسروں کے سہارے چھوڑ جاتے ہیں، ایسا ہی لگتا ہے جیسے ان کے سر پہ کوئی بھی نہیں ہے، پیسہ تو ہوتا ہے مگر وہ دوسروں کے محتاج ہوتے ہیں۔ میں نے خود دیکھا ہوا ہے کہ بیچاری عورتوں نے کپڑے لینے ہوتے ہیں تو اپنی نند کے پاس جاتی ہیں پہلے بچے کو سلا کر، تو پھر جب تک وہ اپنے کام نہیں سمیٹتی ہے جو نند ہوتی ہے تو اتنی دیر تک بیچاری کا بچہ پھر اٹھ جاتا ہے، تو وہ دوسروں کے سہارے رہتی ہیں۔ پہلے جب آپ باہر جانے لگتے ہیں تو اپنی بیوی کو کانفیڈنس دے کے جایا کریں، جب آپ ویزا اپلائی کرتے ہیں تو پاسپورٹ بنواتے ہیں، اتنا ٹائم ہوتا ہے آپ کے پاس، تو ان کو اکیلے کام کرنے کے سارا بتا کے جائیں، کانفیڈنس پیدا کر کے جائیں۔ تو کپڑے بھی میں نے واش کر لیے اور میں اپنی سسٹر کے گھر آ گئی ہوں، میرا ڈریس کو سلائی کر رہی ہے، سمپل سا نیک بنوایا ہے، لیسز وغیرہ میں نے نہیں لگائیں، یہ گوٹا ہے میرے خیال سے زگ زیگ وہی لگایا ہوا ہے، اور کونوں پہ وہ سائڈوں پہ یہ دیکھیں میں نے پائپنگ ہی لگوائی ہے، میں نے کوئی اس پہ لیس وغیرہ ایڈ نہیں کروائی، گرمی ہے تو ایسے کپڑے مجھے پسند نہیں ہیں زیادہ لیسز والے۔ تو پھر چائے میں نے بنائی، سسٹر نے بولا چائے ہی پلا دو تو ادھر اس کے گھر جا کے میں نے چائے بنائی ہے۔ ان کا گھر اپنا ہے ماشاءاللہ، ہمارا رینٹ کا ہے، اللہ پاک ہمیں بھی بہت جلدی دے دے گے اپنا گھر۔ میرے لیے دعا کیا کریں، جتنی بہنوں کے گھر نہیں ہیں ان کو بھی اللہ پاک اپنے گھر نصیب کرے۔
घर घर ही होता है, चाहे रेंट का हो, बस उसमें ना सुकून होना चाहिए। सुकून के बगैर तो कुछ भी नहीं है। अब इंशाल्लाह चाय पियेंगे और उसके बाद मैं बाज़ार जाऊंगी, जो काम रहते हैं वो करूंगी। तो करने तो सब खुद ही हैं, तो जल्दी मैंने कहा ज़रा जल्दी ही कर लेते हैं अपने काम। अगर आपने मेरे दूसरे व्लॉग्स नहीं देखे तो जल्दी से मेरे चैनल का विज़िट करके वो भी देख लें। वो भी बहुत प्यारे प्यारे हैं, बहुत अच्छे अच्छे हैं। यहाँ पे मैं बाज़ार आ गई थी और लेसेस लेने लग गई थी बहन की। तो ये एप्लिक उन्होंने घर पे खुद ही करनी है, और जो एप्लिक करवानी थी वो भी मैंने दे दी हैं टेलर को, जो एप्लिक करते हैं। और ये चिकन के देखें कितने प्यारे प्यारे डिज़ाइन थे, तो मैंने ये सिस्टर की बेटी के लिए ले लिया चिकन का कपड़ा जो। तो डाई करके मैं आपको ज़रूर वीडियो में दिखाऊंगी। यहाँ पे आज के व्लॉग का अख्ताम हुआ। मिलते हैं नए व्लॉग के साथ, तब तक के अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।